नया चीफ जस्टिस कौन होगा, काउंट डाउन शुरू। चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए पार्लिमानी कमेटी की तश्कील मुकम्मल। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सेनेट से आजम नजीर तारड़, फारूक एचनाइक, अली जफर और कामरान मुर्तजा नामजद। कौमी असम्बली से ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज मलिक कमेटी का हिस्सा। राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, हामिद रजा, बैरिस्टर गौहर और राना अंसार के नाम शामिल। पार्लिमानी कमेटी का पहला इजलास आज दोपहर 4 बजे होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा 2 रोज के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए। जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंच कमरा अदालत नंबर 1 में मुंतकिल। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा चैम्बर वर्क के दौरान मुकदमात के फैसले लिखेंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा 25 अक्टूबर को रिटायर हो जाएंगे। नवाज शरीफ और मरियम नवाज का दौरा बरतानिया शेड्यूल। दोनों रहनुमा जुमा को यूएई, बरतानिया, अमेरिका और यूरोप के दौरे पर रवाना होंगे। नवाज शरीफ एक रात दुबई में कयाम करेंगे। नवाज शरीफ हफ्ते को लंदन पहुंचेंगे। 2 दिन कयाम के बाद मंगल को अमेरिका चले जाएंगे। पाकिस्तानी वफ्द की वाशिंगटन में डायरेक्टर IMF से मुलाकात। तवानाई और सरकारी इदारों की इस्लाहात पर बातचीत। हुकूमत की मालियाती इस्तेहकाम और महसूलात में इजाफे की कोशिशों पर जोर। वाशिंगटन में होने वाली मुलाकात में पाकिस्तानी वफ्द ने हिमायत फराहम करने पर IMF का शुक्रिया अदा किया। जहादाज और की जानिब से फंड प्रोग्राम के कामयाब आगाज पर पाकिस्तान को मुबारकबाद। सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना लगाया तो बाहर निकलेंगे। अली अमीन गंडापुर की रियासत को फिर धमकी। हुकूमत का साथ देने वाले पार्टी अरकान से बदला लेने का भी ऐलान। कहा पता चल गया कौन गद्दार, कौन बुज़दिल और कौन नजरियाती था। गद्दार को तारीख में गद्दार ही कहा जाएगा। इक़्तिदार में आकर सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ना लगाया तो बाहर निकलेंगे। अली अमीन गंडापुर की रियासत को फिर धमकी। हुकूमत का साथ देने वाले पार्टी अरकान से बदला लेने का भी ऐलान। कहा पता चल गया कौन गद्दार, कौन बुज़दिल और कौन नजरियाती था। गद्दार को तारीख में गद्दार ही कहा जाएगा। इक़्तिदार में आकर आईनी तरमीम वापस लेंगे। तय हो गया पार्लियामेंट बालादस्त है। महल्लाती साजिशों के जरिए हुकूमतों को अब घर नहीं भेजा जा सकेगा। बेनज़ीर भुट्टो शहीद और नवाज शरीफ का ख्वाब पूरा हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान का अहम किरदार अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। मुल्क में काला सांप इफ्तिखार चौधरी वाली अदलिया है। काला सांप पार्लिमान पर हमला करने आ रहा है। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में खिताब। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा एक जज से हुकूमत, दूसरे से ओपोजिशन घबरा रही है। आईनी तरमीम को शख्सियात के तनाज़े में यरगमाल ना बनाया जाए। PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर नजरसानी दरखास्त खारिज। अली जफर ने कहा आईनी तरमीम के बाद बेंच ये केस नहीं सुन सकता। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया हमें किसी आईनी तरमीम का मालूम नहीं, हमें ना बताएं हम क्या सुन सकते हैं और क्या नहीं। चीफ जस्टिस के हुक्म लिखवाने के दौरान हामिद खान बोल पड़े। कहा मुतअस्सिब जज के सामने दलाइल से इनकार किया। चीफ जस्टिस ने कहा आप टीवी के बजाय मुंह पर कह दें पार्टी इलेक्शन करा लेते हैं, इससे जमहूरियत आती है। सुप्रीम कोर्ट में दौरान समाअत आईनी बेंच का तस्करा। केस आम बेंच सुनेगा या आईनी बेंच? लगता है ये सवाल सुप्रीम कोर्ट में हर रोज उठेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह के दौरान समाअत रिमार्क्स। वकील फरोग नसीम ने कहा सियासी केसेस अब आईनी अदालत केसेस बन चुके हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने मुस्कुराते हुए कहा चलें जी अब आप जानें और आपके आईनी बेंच। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की 26वीं आईनी तरमीम बिल की मंजूरी पर कौम को मुबारकबाद। आईनी तरमीम की हिमायत पर मौलाना फजलुर रहमान और इत्तेहादी जमातों के कायदीन का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। कहा 26वीं आईनी तरमीम जमहूरियत की फतह है। मौलाना का मुस्बत और तारीखी किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। मुफ्ती तकी उस्मानी का 26वीं तरमीम की मंजूरी पर मौलाना फजलुर रहमान को खिराज तहसीन। मौलाना की रहनुमाई में मुल्क शदीद सियासी इंतशार से बच गया। सूद के खात्मे, विफाकी शरई अदालत और मदारिस का मसला हल हुआ। मुद्दत के बाद ऐसी खुशखबरी मिली है। विफाकी शरई अदालत का
26ویں آئینی ترمیم کا خیر مقدم، سود کا مکمل خاتمہ اسلامی مالیاتی اور بینکاری نظام کے فروغ کے لیے اہم ہے۔ نون لیگی رکن عادل بازئی کو آئینی ترمیم میں ووٹ نہ دینا مہنگا پڑ گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا الیکشن کمیشن کو ایک اور خط، عادل بازئی کو نااہل کر کے نشست خالی قرار دینے کا مطالبہ۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس آج ہوں گے۔ سینٹ اجلاس 4 بجے جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس شام 5 بجے ہوگا۔ سینٹ سیکریٹریٹ نے اجلاس کا 4 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ قومی اجلاس میں 3 نئے بل پیش کیے جائیں گے۔ اڈیالہ جیل میں قیدیوں سے ملاقاتوں پر پابندی میں مزید توسیع کر دی گئی۔ قیدیوں سے ملاقاتوں پر پابندی تاحکم ثانی جاری رہے گی۔ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی کا اطلاق سیاسی قیدیوں سمیت عام قیدیوں پر بھی ہوگا۔ پنجاب حکومت نے ڈپٹی کمشنرز کو دفعہ 144 لگانے کا اختیار دے دیا۔ ڈپٹی کمشنرز اپنے ضلع میں 30 دن تک دفعہ 144 لگا سکیں گے۔ ہوم سیکریٹری 90 دن تک دفعہ 144 لگا سکے گا۔ پنجاب اسمبلی سے منظوری کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور میں آلودگی کا جن بے قابو، آلودہ ترین شہروں میں لاہور پہلے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 240 ریکارڈ کیا گیا۔ سیکریٹری ماحولیات نے شہر کی فضا مضر صحت قرار دے دی۔ گلے اور آنکھوں کی بیماریاں عام ہونے لگیں۔ آلودہ فضا میں سانس لینے میں دشواری کا سامنا، طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت۔ بجلی کے بلوں پر عائد جرمانے کی پالیسی تبدیل، مقررہ تاریخ کے بعد جمع ہونے والے بلوں پر 5 اور 10% سرچارج لگے گا۔ مقررہ تاریخ کے 3 دن بعد بل کا 5% سرچارج عائد ہوگا۔ 3 دن سے زیادہ تاخیر پر 10% سرچارج دینا ہوگا۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پہلی قسط لینے والوں نے مکانوں کی تعمیر شروع کر دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ۔ شہریوں کی آسانی کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز کو فوکل پرسن مقرر کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر بلال یاسین کو فیلڈ میں مانیٹرنگ کی ہدایت۔ بختاور بھٹو زرداری کے ہاں تیسرے بیٹے کی پیدائش۔ بختاور بھٹو نے انسٹاگرام پوسٹ کے ذریعے خوشخبری شیئر کی۔ کہا 20 اکتوبر 2024 کو تیسرے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ مصر کی 100 سال کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ عالمی ادارہ صحت نے مصر کو ملیریا سے پاک قرار دے دیا۔ سربراہ WHO کا کہنا ہے ملیریا اتنا ہی قدیم ہے جتنی خود مصری تہذیب۔ فرعونوں سے تعلق رکھنے والی یہ بیماری اب صرف مصر کی تاریخ رہ گئی۔ ترکیہ کے معروف مذہبی رہنما فتح اللہ گولن امریکہ میں انتقال کر گئے۔ فتح اللہ گولن کچھ عرصے سے علیل تھے۔ فتح اللہ گولن پر 2016 میں ترک رجب طیب اردگان کے خلاف بغاوت کا الزام تھا۔ ترکیہ حکومت نے فتح اللہ گولن کی حوالگی کا مطالبہ کر رکھا تھا۔ دبئی میں ICC بورڈ میٹنگز اختتام پذیر۔ اجلاس میں چیئرمین PCB محسن نقوی نے شرکت کی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے بورڈ ممبران کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے دعوت بھی دی۔ بھارتی لڑکا پاکستانی لڑکی پر دل ہار بیٹھا، ویزا نہ ملا تو محبت کرنے والوں نے آن لائن نکاح کر لیا۔ بھارتی حکمران جماعت BJP کے رہنما تحسین شاہد کے بیٹے کی پاکستانی لڑکی سے شادی، آن لائن شادی کی تقریب کے سوشل میڈیا پر چرچے۔ اور اسرائیل مظلوم فلسطینیوں پر ظلم ڈھانے سے باز نہ آیا۔ فضائی اور زمینی حملوں میں مزید 54 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز کی دیر البلح اسکول پر بمباری، 10 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 42,603 شہید ہو چکے۔